बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि एक मरतबा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया, क्या तुम्हें ऐसा अमल न बताऊं कि जिसको पढ़ने से तुम्हारी बीवियां, तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारी औलादों के लिए अल्लाह ताला के फरिश्ते दुआ में मसरूफ़ रहते हैं और हक़ ताला कहता है इन पर सलामती हो। तो सहाबा कराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ की, जी हाँ या रसूलुल्लाह, आप फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत सुहैब रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अगली उम्मतों में एक बादशाह था जो खुदाई का दावा करता था और एक जादूगर उसके दरबार का बहुत ही मुकर्रब था। एक दिन जादूगर ने बादशाह से कहा कि मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ, लिहाजा तुम एक लड़के को मेरे पास भेज दो ताकि मैं उसको अपना जादू सिखा सकूं। चुनाचे बादशाह ने एक होशियार लड़के को जादूगर के पास भेज दिया। लड़का जादूगर के पास आने जाने लगा, लेकिन रास्ते में एक ईमानदार राहिब रहता था। लड़का एक दिन उस राहिब के पास बैठा तो उसकी बातें लड़के को बहुत पसंद आई। चुनाचे लड़का जादूगर के पास आने जाने में रोज़ाना राहिब के पास भी बैठने लगा। एक दिन लड़के ने देखा कि एक बड़ा और मुहिब जानवर खड़ा इंसानों का रास्ता रोके हुए है। लड़के ने ये मंजर देखकर अपने दिल में कहा कि आज ये बात जाहिर हो जाएगी कि जादूगर अफजल है या राहिब। चुनाचे लड़के ने एक पत्थर उठाकर ये दुआ मांगी, या अल्लाह, अगर तेरे दरबार में ये मजहब जादूगर से ज़्यादा मकबूल व मुहिब है तो इस जानवर को इस पत्थर से मार दे। ये दुआ करके लड़के ने जानवर को उस पत्थर से मार दिया तो ये बहुत बड़ा जानवर एक छोटे से पत्थर से मर गया और लोगों का रास्ता भी खुल गया। लड़के ने राहिब से ये पूरा वाक़या बयान किया तो राहिब ने कहा कि ऐ लड़के, अल्लाह ताला के दरबार में तेरा मकाम व मर्तबा बुलंद हो गया, लिहाजा अब तो अन करीब इम्तिहान में डाला जाएगा, इसलिए किसी को मेरा पता न बताना और इम्तिहान के वक्त सब्र करना। इसके बाद ये लड़का इस कदर साहिब करामत हो गया कि उसकी दुआओं से मादरजाद अंधे और कोढ़ी वाले शिफा पाने लगे। रफ्ता रफ्ता बादशाह के दरबार में भी इसका चर्चा होने लगा। तो बादशाह का एक बहुत ही मुकर्रब हम नशीन जो अंधा हो गया था उस लड़के के पास बहुत हदिया और तहाइफ लेकर हाजिर हुआ और अपनी बसारत के लिए दुआ का तालिब हुआ। तो लड़के ने कहा कि अगर तू अल्लाह ताला पर ईमान लाए तो मैं तेरे लिए दुआ कर दूंगा। चुनाचे वो ईमान लाया। लड़के ने उसके लिए दुआ कर दी तो वो फौरन ठीक हो गया और उसकी आंखों की रोशनी वापस आ गई और वो बादशाह के दरबार में गया। तो बादशाह ने पूछा कि तुम्हारी आंखों में बसारत कैसे आ गई? तो मुकर्रब हम नशीन ने कहा, तो मेरे रब ने मुझे बसीरत अता फरमा दी। बादशाह गज़बनाक होकर कहने लगा, क्या मेरे सिवा भी तुम्हारा कोई रब है? तो उसने कहा, हाँ, अल्लाह ताला मेरा और तेरा दोनों का रब है। बादशाह ने उसको तरह तरह की सज़ाएं देकर पूछा कि किसने तुझे ये बताया है? तो उस लड़के ने उसका नाम बताया। फिर बादशाह ने लड़के को कैद करके उसको भी इस कदर मारा पीटा कि उसने राहिब का नाम भी बता दिया। बादशाह ने राहिब को गिरफ्तार करके उससे कहा कि तुम अपने अकीदे को छोड़कर मुझे रब तस्लीम करो, मगर राहिब ने साफ साफ इनकार कर दिया कि मैं अपने इस अकीदे पर आखिरी दम तक कायम रहूँगा। ये सुनकर बादशाह आग बगोला हो गया और उसने राहिब के सर पर आरा चलवा कर उसके 2 टुकड़े करा दिए, उसको कत्ल कर दिया। इसके बाद बादशाह ने अपने मुकर्रब हम नशीन के सर पर भी आरा चलवा दिया। फिर लड़के को सिपाहियों के सुपुर्द किया और हुक्म दिया, इसको ऊपर से नीचे की तरफ लड़के को धक्का दो। तो लड़के ने पहाड़ पर चढ़कर दुआ मांगी तो एक ज़लज़ला आया और बादशाह के सिपाही ज़लज़ले के झटकों से हलाक हो गए और लड़का सलामती के साथ फिर बादशाह के सामने आ खड़ा हो गया। फिर बादशाह ने गैज़ो गज़ब में भर कर हुक्म दिया कि इस लड़के को किश्ती पर बिठाकर समंदर में ले जाओ और समंदर की गहराई में इसे डाल दो, उसको समंदर में फेंक दो। चुनाचे बादशाह के सिपाही उसको किश्ती में बिठाकर ले गए। फिर जब लड़के ने दुआ मांगी तो किश्ती गर्क हो गई और वो सही सलामत वापस आ गया और उनके सिपाही हलाक हो गए। लड़का सलामती के साथ बादशाह के सामने फिर आ खड़ा हुआ।
اور بادشاہ حیران رہ گیا کہ پھر لڑکے نے بادشاہ سے کہا اگر تو مجھ کو مارنا چاہتا ہے تو اس کی صرف ایک ہی صورت ہے کہ تو مجھ کو سولی پر لٹکا کر اور یہ پڑھ کر مجھے تیر مار بسم اللہ۔ چنانچہ اسی ترتیب سے بادشاہ نے اس لڑکے کو تیر مار کر شہید کر دیا۔ یہ منظر دیکھ کر ہزاروں کے مجمع نے بلند آواز سے یہ اعلان کرنا شروع کر دیا کہ ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے۔ بادشاہ غصے میں پگھلا گیا اور اس نے گڑھا کھدوا کر اس نے آگ جلوائی۔ جب آگ کے شعلے خوب بلند ہونے لگے تو اس نے ایمانداروں کو پکڑ کر اس آگ میں ڈالنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ 70 مومنین کو اس آگ نے جلا ڈالا۔ آخر میں ایک ایمان والی عورت اپنے بچے کو گود میں لیے ہوئے آئی، اور جب بادشاہ نے اس کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا تو وہ کچھ گھبرائی، تو اس کے دودھ پیتے بچے نے کہا اے میری ماں صبر کر، تو حق پر ہے۔ بچے کی آواز سن کر اس کی ماں کا جذبہ ایمانی بیدار ہو گیا اور وہ مطمئن ہو گئی۔ پھر ظالم بادشاہ نے اس مومنہ کو اس کے بچے کے ساتھ آگ میں پھینک دیا۔ بادشاہ اور اس کے ساتھی خندق کے کنارے مومنین کا آگ میں جلنے کا منظر دیکھ رہے تھے اور اپنی کامیابی پر خوشی منا رہے تھے اور ساتھ ساتھ مذاق اڑا رہے تھے، کہہ لگا رہے تھے۔ ایک دم قہر الہی نے ظالموں کو اپنی گرفت میں لے لیا اور وہ اس طرح کہ خندق کی آگ کے شعلے بھڑک کر بلند ہوئے کہ بادشاہ اور اس کے ساتھیوں کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا، ایک دم لے لیا، اور سب کے سب لمحہ بھر میں جل کر راکھ کا ڈھیر بن گئے، اور باقی تمام دوسرے مومنین کو اللہ تعالیٰ نے کافروں سے اور ظالم کی شر سے بچا لیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ یہ ایک مرتبہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قیدی عورت کو دیکھا جو اپنے شیرخوار بچے کو اپنے سینے کے ساتھ چمٹائے ہوئے دودھ پلا رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا تمہارا کیا خیال ہے، یہ عورت خوشی سے اپنے بیٹے کو آگ میں ڈال دے گی؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کی نہیں۔ فرمایا اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس سے بھی زیادہ رحم فرمانے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دعا اللہ کی بارگاہ اقدس میں توبہ استغفار کر کے انسان جب پڑھ لیتا ہے تو ان کے لیے حق تعالیٰ کے فرشتے دعا کرنے میں مصروف ہو جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان پر سلامتی ہو، اور وہ مقدس دعا یہ ہے الذین یحملون العرش ومن حولہ یسبحون بحمد ربہم ویؤمنون بہ ویستغفرون للذین آمنوا، جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو فرشتے اللہ تعالیٰ کے ارد گرد جمع ہیں، اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں اے ہمارے پروردگار تو اپنی رحمت سے ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، انہیں بخش دے جنہوں نے توبہ کی اور تیرے راستے کی پیروی کی، اور انہیں عذاب جہنم سے بچا لے۔ اے ہمارے رب انہیں سدا بہار باغوں میں داخل فرما، یعنی جنت عطا فرما جن کا تو نے ان کے ساتھ وعدہ فرمایا ہے، اور ان کے والدین، ان کی بیویوں اور ان کی اولاد سے جو قابل بخشش ہیں، بے شک تو ہی غالب حکمت والا ہے، اور انہیں سزاؤں سے بچا، اور فرشتوں کی دعا کے سبب تمہیں جہالت اور گمراہی کی تاریکیوں سے ہدایت و یقین کے نور کی طرف نکالتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان پر دنیا و آخرت میں ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ دنیا میں اس کی رحمت یہ ہے کہ اس نے اہل ایمان کو حق کی راہ دکھائی، جس سے دوسرے نابلد رہے، ناواقف رہے، ان کے لیے ہدایت کی شاہراہ روشن کی، جس سے کفر بدعت کے دائی کنارہ کش رہے اور انہیں باعزت روزی عطا کی۔ آخرت میں اس کی رحمت یہ ہے کہ وہ انہیں بہت بڑی گھبراہٹ اور خوف سے امن بخشے گا، اور وہ فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ جنت کے حصول اور جہنم سے نجات کی نوید سناتے ہوئے اہل ایمان کا استقبال کریں۔ یہ کرم نوازی اس لیے ہوگی کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ان نفوس قدسیہ کے ساتھ محبت ہے اور وہ ان پر بہت مہربان ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دست ادب ہاتھ جوڑ کر گریہ و زاری انکساری سے دعا کرتے ہیں میرے تمام مسلمان بہن بھائیوں پر اور ان کی اولادوں پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔